अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इस वक्त हम मौजूद हैं विहाड़ी बार में। विहाड़ी में फैमिली कोर्ट का इफ्ताह होने जा रहा है, जिसका इफ्ताह करने जा रहे हैं चीफ जस्टिस हाई कोर्ट और अपने होस्ट फैसल सी चौधरी एडवोकेट के साथ रहिएगा। कितने रह गए हो शुरू में आ जाना यार। हाँ सुना ठीक हो गया। सदर साहब कितने वालेकुम सलाम। डोंट वरी लाइट ऑफ हेलो भाई सर टमाटो भाई यार बड़े भाई हेलो डॉक्टर साहब साइड पे रहो यार ऐसे रहो यार चलो भाई पीछे रहो यार ऐसे रहो भाई आप आगे एक स्टेप पीछे हो गए हाँ पहले उनके आगे कोई बात नहीं कर रहा था भाई से रहियो सर थोड़ा थोड़ी साइड एक एक मिनट
सर जी एक मिनट ठहरिए प्लीज। हाथ नीचे भाई जी डिस्प्ले काट के जी सर काट दे प्लीज। दुआ कराए सर खान के कल मेरे हाथ में परेशान यार डोगर मैं क्या करूं मूसा साहब शेख साहब रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनतन व फ़िल आख़िरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार व क़िना अज़ाबल क़ब्र व क़िना अज़ाबल हश्र व क़िना अज़ाबल क़र्ज़ व क़िना अज़ाबल क़र्ज़ व क़िना अज़ाबल मीज़ान सल्लल्लाहु तआला अला खैरि ख़ल्क़िही मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिही। इधर यार पीछे तो यार भाई यार जमात कैमरा सामने सामने सर जी सामने सर थोड़ा सा पीछे हटे ये सब थोड़ा सा साथ हो जाए उस तरफ हो जाए ना इस तरफ हो जाए साथ हाँ ऐसे ठीक है थोड़ा सा ठीक है थोड़ा पीछे थोड़ा एक मिनट जी सर आप देखिए तो शादी केवल घर पे टाइम वो है चलो यार क्यों निकलो हां सेल्फी लेना दे बात साहब केबल कैंड होती है आगे जाओ
डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन बिहाड़ी तशरीफ लाने वाले तमाम मुअज़्ज़ज़ मेहमानान गिरामी को इस पुरमसरत और पुरवकार तकरीब में खुशामदीद कहती है और बिलखसूस जनाब चीफ जस्टिस सरदार मोहम्मद शमीम खान, जनाब अब्दस्तार रजिस्ट्रार लाहौर हाई कोर्ट और में डिस्ट्रिक्ट बार बिहाड़ी में दिल की अथाह गहराइयों से खुशामदीद कहते हैं, जिन्होंने डिस्ट्रिक्ट बार बिहाड़ी में तशरीफ लाकर इस सादा मगर पुरवकार तकरीब को रौनक बख्शी। अदल व इंसाफ की बरवकत फराहमी में डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन बिहाड़ी हमेशा अदल के शाना बशाना खड़ी रही है। मुअज़्ज़ज़ जजेस साहबान, चेयरमैन एग्जीक्यूटिव कमेटी पंजाब बार कौंसल, मेंबरान पंजाब बार कौंसल, सदर हाई कोर्ट बार, मुख्तलिफ अजला से आए हुए सदूर और जनरल सेक्रेटरी साहबान, ज़िला इंतज़ामिया, मेंबरान बार को भी इस तकरीब में खुशामदीद कहते हैं। तकरीब का बाकायदा आगाज़ तलावत कुरान पाक से करते हैं। तलावत कुरान हकीम की सआदत हासिल करने के लिए मैं दावत देता हूँ जनाब कारी मोहम्मद ज़ैन अशरफ तशरीफ़ लाएँ और तलावत कुरान पाक से हमारे कलूब को मुनव्वर फरमाएँ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सुब्हाना रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वसलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان صدق الله العظيم.
جزاک اللہ. ہر ابتدا سے پہلے ہر انتہا کے بعد ذات نبی بلند ہے، ذات خدا کے بعد. دنیا میں احترام کے قابل ہیں جتنے لوگ، میں سب کا مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد. ہماری سماعتوں اور قلوب کو ذکر مصطفیٰ سے منور کرنے کے لیے تشریف لاتے ہیں جناب محمد عبداللہ. اے رسول امین خاتم المرسلین، اے رسول امین خاتم المرسلین، تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، ہے عقیدہ یہ اپنا بصد کو یقین، ہے عقیدہ یہ اپنا بصد کو یقین، تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، اے رسول امین. دست قدرت نے ایسا بنایا تجھے، جملہ صاف سے خود سجایا تجھے. دست قدرت نے ایسا بنایا تجھے، جملہ صاف سے خود سجایا تجھے. اے ازل کے حسین، اے ابد کے حسین، اے ازل کے حسین، اے ابد کے حسین، تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، اے رسول امین. بزم کونین پہلے سجائی گئی، پھر تیری ذات منظر پہ لائی گئی، پھر تیری ذات منظر پہ لائی گئی. سید الاولین سید الآخرین، سید الاولین سید الآخرین، تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، اے رسول امین. سدرۃ المنتہا راہ گزر میں تیری، کعبہ قوسین گردِ سخا میں تیری، کعبہ قوسین گردِ سخا میں تیری. تو ہے حق کے قریب، حق ہے تیرے قریب، تو ہے حق کے قریب، حق ہے تیرے قریب، تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، اے رسول امین، اے رسول امین خاتم المرسلین، اے رسول امین. یہ تھے جناب محمد عبداللہ جو کہ نعت رسول مقبول سے ہمارے دلوں کو منور فرما رہے تھے. عدلیہ ریاست کا ایک ستون ہے جو کہ مایوسی کے عالم میں امید کی کرن ہے. عدلیہ عدل و انصاف کی بروقت فراہمی کے لیے کوشاں ہے. ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج صاحب رخصت پر ہیں جن کی کمی شدت سے محسوس کی جا رہی ہے. اس وقت جناب خالد اسحاق صاحب ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج بطور قائم مقام ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج کام کر رہے ہیں.
ڈسٹرکٹ عدلیہ کی نمائندگی کے لیے میں جناب خالد اسحاق صاحب سے ریکویسٹ کرتا ہوں وہ تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عزت مآب جناب چیف جسٹس صاحب لاہور ہائی کورٹ لاہور، قابل احترام عبدالستار صاحب رجسٹرار لاہور ہائی کورٹ لاہور، معزز ممبران ڈسٹرکٹ جوڈیشری بہاڑی، صدر و سیکریٹری ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن بہاڑی، ڈپٹی کمشنر اینڈ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر بہاڑی اور معزز حاضرین مجلس، السلام علیکم۔ میں ڈسٹرکٹ جوڈیشری بہاڑی کی جانب سے جناب چیف جسٹس صاحب کو بہاڑی آمد پر دلی طور پر خوش آمدید کہتا ہوں۔ یور آنر، بہاڑی بار ایسوسی ایشن قابل قدر روایات کی امین ہے۔ معزز بار ممبران کی ایبل اسسٹنس کی بدولت ڈسٹرکٹ جوڈیشری کے ججز صاحبان پوری لگن، محنت اور ایمانداری کے ساتھ عوام کو ان کے حقوق فراہم کرنے میں کوشاں ہیں۔ سر، ماڈل کورٹس بھی اپنی بھرپور کاوشوں کو بروقار لاتے ہوئے کیسز کو بروقت نمٹانے میں مصروف عمل ہیں۔ بار اور بینچ کے درمیان بہت اچھا ورکنگ ریلیشن قائم ہے۔ آج کی تقریب کے حوالے سے میں ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن بہاڑی کا مشکور ہوں کہ جنہوں نے جناب چیف جسٹس صاحب کے آنر میں آج اس پروقار تقریب کا انعقاد کیا ہے۔ میں ڈی سی صاحب اور ڈی پی او صاحب کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں جن کا تعاون ہمیں ہر مرحلے پر حاصل رہا۔ آخر میں آنریبل چیف جسٹس صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے آج کی اس تقریب کو رونق بخشی اور ہماری عزت افزائی فرمائی۔ تھینک یو ویری مچ۔ واجب الاحترام اراکین عدلیہ، نہایت عزت مند میرے اراکین بار، کسی بھی بار ایسوسی ایشن میں جناب چیف جسٹس صاحب کی آمد ہمیشہ اعزاز کا باعث رہی ہے۔ یہاں بہاڑی بار ایسوسی ایشن جو نہایت متحرک اور ویجیلنٹ بار ہے، اس نے یہ اچھا کیا کہ چیف جسٹس صاحب کی دعوت دی، اور میں شکر گزار ہوں اس بار کی طرف سے جناب عزت مآب چیف جسٹس صاحب کہ آپ تشریف لائے۔ کچھ مسائل بھی ہوتے ہیں جو یقیناً صدر بار آپ کے گوش گزار فرمائیں گے۔ میں عمومی طور پر یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ وکلاء نے ہمیشہ عدلیہ کی بالادستی کے لیے جدوجہد کی ہے اور اس عمل کے لیے اس وقت بھی سرگرم ہے۔ عدلیہ کی بالادستی ہم اس لیے کہتے ہیں، ہم عدلیہ کے ہر رکن کا احترام کرتے ہیں، اور عدلیہ کی بار ایسوسی ایشن عدلیہ کی قوت ہے، اس کے ساتھ جو ٹریٹمنٹ ہے وہ اسی حیثیت میں ہونا چاہیے۔ ہم آئین کی بالادستی کی بات کرتے ہیں جس کے تحت ادارے وجود میں آئے۔ ہم اس لیے بھی عدلیہ کی آزادی اور مختاری کی زیادہ معید ہیں کہ ہمیں آئین پاکستان میں کچھ حقوق حاصل ہیں جن کو ہم بنیادی حقوق کہتے ہیں، اور اس بنیادی حقوق کی وجہ سے ہم مہذب دنیا کا حصہ شمار ہوتے ہیں۔ ان فنڈامنٹل رائٹس کی انفورسمنٹ کے لیے obviously عدالت ہی وہ دروازہ ہے جس کو کھٹکھٹانا پڑتا ہے۔ تو پاکستان میں رہنے والے ہر شہری کے بنیادی حقوق کے تحفظ کے لیے ہم عدالت کی، عدلیہ کی آزادی اور بالادستی کے دعوے دار ہیں، اور ہم کسی بھی صورت میں اس پر کمپرومائز کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں کہ یہی آئین کی بالادستی ہے، یہی بنیادی حقوق کی بالادستی ہے کہ عدلیہ ان کی انفورسمنٹ کے لیے مکمل طور پر با اختیار ہو۔ ساتھیو، وکیل
जनाब इज़्ज़त माब वकील एक ऐसा फ़र्द है सोसाइटी में कि जो साहिब इख्तियार और बे इख्तियार के दरमियान में खड़ा है। साहिब इख्तियार के तजावुज़ करने के रुझान को जो हमेशा से पाया जाता है, उसको रोकने के लिए कानून के दायरे में वकील एक किरदार अदा करता है। और यूँ बार एसोसिएशन मजमूई तौर पर एक बावकार और मुहज़्ज़ब माशरे की तश्कील में किरदार अदा करती है। मुझे यकीन है कि बिहाड़ी बार एसोसिएशन इसमें कमा हक़्क़ू अपना किरदार अदा कर रही है। कभी कभार कुछ चीज़ें ऐसे खुशगवार वाक़यात हो जाते हैं, लेकिन हम सब मिलकर अब इस कोशिश कर रहे हैं कि इस पर काबू पाया जाए। मेरे नौजवान वकला से भी मैं मुखातिब होना चाहता हूँ जो अभी अभी एंटर हुए हैं इस प्रोफेशन में, कि उनके लिए आगे और बड़ा चैलेंज आ रहे हैं। जब 5 साल कोर्स वाले लॉ ग्रेजुएट आएंगे और लॉ गेट के टेस्ट पास करके आएंगे तो वो उनका मयार यकीनी तौर पर बहुत बेहतर होगा। और जो अब आ चुके हैं आपको उनसे भी कम्पीट करना होगा और अपने सीनियर से भी कम्पीट करना है। इसलिए बराए करम पूरी तवज्जो से मेहनत करके अपनी डेफिशिएंसीज पर काबू पाएँ ताकि आप अपना मकाम को बरकरार रख सकें। इज़्ज़त पर आप एक मैं बात जो हमेशा से अर्ज़ करता हूँ, मुल्तान हाई कोर्ट बार एसोसिएशन 3 डिवीज़न पर मुश्तमिल एरिया ऑफ जुरिस्डिक्शन है। लाहौर की प्रिंसिपल सीट 4 डिवीज़न पर मुश्तमिल है, 1 डिवीज़न बहावलपुर और 1 डिवीज़न रावलपिंडी। आला अदलिया में एलिवेशन एक हमारे लिए बड़ा हसास मसला है। कई सालों से मैं पहले भी अर्ज़ कर चुका हूँ, 2013 से 2019 तक अब तक सिर्फ इस एरिया से, इस बार एसोसिएशन से सिर्फ 2 जज साहबान अदालत आलिया में फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं और मजमूई तौर पर कुल 4 जज जो इस वक्त अदालत आलिया में इस रीजन से फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं। मुझे ये दावा करने में कोई आर नहीं है कि हमारे जज साहबान नहायत मेहनत, दयानत और पूरे वक़ार के साथ अपने फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं। अब आने वाले दिनों में जबकि जुडिशरी में आला अदलिया में एलिवेशन होनी है, तो मैं ये गुजारिश करना चाहता हूँ और उस गुजारिश का इयादा करना चाहता हूँ जो मैं पहले भी कर चुका हूँ कि इस तनासब से हमें नुमाइंदगी दी जाए कि मैं लफ्ज़ महरूमी तो नहीं करता, लेकिन मैं एक एहसास की ज़रूर निशानदेही करता हूँ कि ये एहसास ज़रूर पाया जाता है कि क्या हमारे यहाँ की अहलियत में कुछ कमी है। मैं इसको तस्लीम करने से माज़रत चाहूँगा कि यहाँ अहलियत की कमी है और कुछ और इलाकों में अहलियत ज़्यादा पाई जाती है। जो भी जज साहबान जहाँ से एलिवेट हुए उन्होंने अपनी हैसियत को तस्लीम करवाया। इस बार एसोसिएशन से को एजाज़ है कि 2 चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के मनसब पर फायज हुए 2 मेंबरान हमारी बार के, जो मौजूदा चीफ जस्टिस साहब भी मुल्तान हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के बुनियादी मेंबर। अभी अदालत आलिया से एलिवेट होने वाले जनाब जस्टिस अमीनुद्दीन खान अदालत उज़्मा में एलिवेट हुए हैं। ये भी मेरे इस दावे की तस्दीक करता है कि हमारे यहाँ ऐसा टैलेंट मौजूद है कि वो ये फ़राइज़ सर अंजाम देने की सलाहियत रखते हैं। मसला ये है कि अगर किसी को मौका ही ना मिले तो वो अपनी सलाहियतों का मनवाए कैसे, सलाहियतों का इजहार कैसे करे। जनाब मौका मिलेगा तो यकीनी तौर पर मैं ये कह सकता हूँ कि आपको इस इलाके से, इन वकला में से बहुत अच्छे मेंबरान मिलेंगे जो उस मेयार पर यकीनी तौर पर पूरा उतरते हैं जो मुतय्यन किया जाता है। मैंने इस जनाब इज़्ज़तमाब चीफ जस्टिस साहब की इस मौके से फ़ायदा उठाते हुए ये गुजारिश कर दी है, जिसका मैंने पिछले दिनों जनाब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से भी गुजारिश की थी
انہوں نے ایک جملہ کہا کہ اس کی کوئی کانسٹیٹوئنسی تو نہیں ہوتی. میرے خیال بجاج کانسٹیٹوئنسی نہیں ہوتی، لیکن استحقاق تو ہوتا ہے کہ جہاں اتنی بڑی تعداد میں وکلاء ہوں تو ان میں استحقاق تو ہوتا ہے کہ ان کو بھی موقع دیا جائے. اور پھر میں نے تو یہ بھی کہہ دیا کہ جناب ہمارا مطالبہ ہے کہ ہمارا صوبہ الگ کیا جائے. تو جب صوبہ الگ بنے گا تو پھر بھی تو یہیں سے ہی لینے ہیں، تو ابھی سے موقع دیا جائے تو یہ لوگ تیار ہوں گے صورتحال کو سنبھالنے کے لیے، اپنی ذمہ داری ادا کرنے کے لیے. بہرحال وہ ان کی نوازش، اور جناب چیف سیکریٹری صاحب آپ کی بہت مہربانی ہے، اور مجھے یقین ہے کہ میری اس گزارش پر بھی آئندہ انہی دنوں میں غور کیا جائے گا. بہت بہت شکریہ، بہت نوازش، آپ نے دعوت دی مجھے حاضر کرنے. یہ تھے ملک حیدر عثمان صاحب صدر ہائی کورٹ بار، جو کہ اپنے خیالات کا اظہار فرما رہے تھے. ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن بہاڑی جہاں عدل و انصاف کی بروقت فراہمی اور قانون کی پاسداری کی محافظ ہے، اس کے ساتھ ساتھ ڈسٹرکٹ بار ایک جمہوری روایات کی حامل بار ہے جو کہ اپنی مقررہ تاریخ میں اپنے نمائندگان کو منتخب کرتی ہے. ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن بہاڑی کی کابینہ ڈسٹرکٹ بار بہاڑی کے معزز ممبران بار کی تہ دل سے مشکور ہے، جنہوں نے موجودہ کابینہ پر بھرپور اعتماد کا اظہار کیا ہے. ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن بہاڑی کی ہر دل عزیز شخصیت جو کہ ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن بہاڑی کی شان، جن کا مشن ہے ہمیشہ بینچ اور بار کے درمیان اچھی روابط قائم کرنا اور وکلاء کی فلاح کے لیے دن رات کام کرنا. اپنے خیالات کا اظہار کرنے کے لیے آپ کی بھرپور تالیوں میں تشریف لاتے ہیں صدر ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن جناب شکیل احمد تارڑ صاحب. نحمد نصلی علی رسول الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. نہایت قابل احترام چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ عزت مآب جناب سردار شمیم خان صاحب، جناب عبدالستار صاحب رجسٹرار لاہور ہائی کورٹ، جناب خالد اسحاق صاحب ایڈیشنل سیشن جج صاحب بہاڑی، معزز جج صاحبان عرفان علی کاٹھیا صاحب ڈپٹی کمشنر بہاڑی، ثاقب سلطان صاحب ڈی پی او بہاڑی، معزز ممبران پنجاب بار کونسلز، معزز صدور بار ایسوسیشنز و سیکرٹری ہائی بار ایسوسیشنز صاحبان، معزز نمائندگان پرنٹ، الیکٹرانک میڈیا و سول سوسائٹی اور ڈسٹرکٹ بار ایسوسیشن کے غیور، محنتی، پیشہ ور، لائق، صد احترام وکلاء صاحبان، السلام علیکم. آج کا دن ہمارے لیے بڑی اہمیت کا حامل ہے کہ ڈسٹرکٹ بار ایسوسیشن بہاڑی کی دعوت پر جناب عزت مآب سردار محمد شمیم خان چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ تشریف لائے اور اپنے مصروف ترین اوقات میں سے کچھ وقت نکالا اور فیملی گارڈین کورٹ کمپلیکس کا افتتاح کیا، جس کے لیے ہم دل کی اتحاد گہرائیوں سے آپ کا اور آپ کے رفقا کار کا استقبال کرتے ہیں اور خوش آمدید کہتے ہیں. ہمارا ملک پاکستان اللہ تعالیٰ کی مدد سے اور ایک وکیل قائد اعظم محمد علی جناح کی ولولہ انگیز قیادت سے قائم ہوا. اس ملک کے جو بھی جمہوری حکمران آئے ان میں زیادہ تر ایسی تعداد تھی جو پیشہ وکالت سے وابستہ تھی. قانون ایک دائرہ کار مہیا کرتا ہے جس کے اندر ایک معاشرتی نظام چلتا ہے. مساوات پر مبنی معاشرے کے لیے قانون کی حکمرانی اور آئین کی بالادستی ضروری ہے. مجھے یہ کہتے ہوئے فخر محسوس ہوتا ہے موجودہ دور میں عدلیہ آئین کی حکمرانی اور بنیادی حقوق کی محافظ اور صحیح نجات دہندہ کے طور پہ ابھری ہے. آج اس خوبصورت تقریب کے توسط سے جناب عزت مآب چیف جسٹس صاحب کو چند گزارشات پیش کرنا چاہتا ہوں. وکلاء کو عدالتوں کی معاونت اور کیسز کی تیاری کے لیے لائبریری کی اہمیت سے انکار نہیں کیا جا سکتا. آج کل کے اس جدید دور میں کمپیوٹر نے ہر جگہ پہ اپنی اجازت داری قائم کر رکھی ہے. کتابوں کے علاوہ آئی ٹی اور ای لائبریری کی اپنی اہمیت ہے. جناب والا سے استدعا ہے کہ ای لائبریری کے قیام کے لیے احکامات صادر فرمائے جائیں. ضلع بہاڑی کل سینکشنڈ عدالتیں 71 ہیں. ان کا مکمل عملہ اور بلڈنگز موجود ہیں جن کا باقاعدہ طور پہ نوٹیفیکیشن بھی جاری ہے. لیکن ججز کی کمی کی وجہ سے 34 عدالتیں فنکشنل ہیں اور 36 جو عدالتیں ہیں ہماری تینوں تحصیلوں میں بہاڑی، بورا اور میلسی میں
وہ کام نہیں کر رہی۔ چیف جسٹس آف پاکستان کے روڈ میپ کے ذریعے پورے ضلع میں کچھ عدالتیں بطور اسپیشل کورٹس کے طور پہ بھی کام کر رہی ہیں، جس سے ہمارے ضلع کی عوام کو انصاف کی فراہمی اور ججز کی تعداد کی کمی شدت سے محسوس ہو رہی ہے، جس کو فوری طور پر پورا کیے جانے کی درخواست ہے، جو ہمارا اور ہمارے علاقے کی عوام کا قانونی حق بھی ہے۔ اسپیشل کورٹس جس طرح کے بینکنگ کورٹ، کنزیومر کورٹ، لیبر کورٹ، اینٹی کرپشن کورٹ ڈویژن کی سطح پہ قائم ہیں اور ضلع میں ماہانہ دورے پہ آتی ہیں، جن کے دورے اکثر مہینے میں ایک آدھ ہوتا ہے، جو کہ حصول انصاف میں رکاوٹ ہیں، پورے نہ کرتی ہیں، اور ہمارا مطالبہ ہے کہ اسپیشل کورٹس کو ضلع کی سطح پر قائم کیا جا سکے تاکہ سستا انصاف عوام کو مہیا ہو سکے۔ ڈسٹرکٹ بار ایسوسیشن وہاڑی ایک پیشہ ور وکلاء پر مشتمل ہے، جن کی قابلیت، ذہانت اور اہلیت کسی سے کم نہیں ہے۔ جس طرح لاہور اور دیگر بڑے شہروں میں ہائی کورٹ کے ججز ایلیویٹ ہوتے ہیں، ہماری استدعا ہے وہاڑی اور دیگر ڈسٹرکٹس جو کہ پنجاب میں ہیں اور تحصیل بار ایسوسیشنز میں ہیں، ان سے بھی قابل وکلاء کو کنسیڈر کیا جائے۔ ڈسٹرکٹ بار وہاڑی کا ایک جو سب سے درینہ مسئلہ ہے وہ وکلاء کالونی کا مطالبہ ہے، جس کو وکلاء کالونی کے حصول کے لیے جدوجہد نصف صدی تک محیط ہے۔ 1984 میں وکلاء کالونی کے لیے اراضی مختص کی جا چکی ہے۔ محکمہ مال کے ریکارڈ میں وکلاء کالونی کا اندراج موجود ہے۔ لاہور ہائی کورٹ ملتان بینچ کے فیصلے کے مطابق عدالت عالیہ کی طرف سے مقرر کردہ قیمت کو ڈی بی اے وہاڑی کے اراکین ادا کر چکے ہیں، اور ایک نقشہ اور ترتیب کے لحاظ سے پلاٹس کی الاٹمنٹ بھی وکلاء میں ہو چکی ہے، جو کہ منصفانہ طور پہ ہوئی ہے۔ اس پر 150 کے لگ بھگ گھر تعمیر ہیں اور وکلاء نے اپنی رہائشیں رکھی ہوئی ہیں، لیکن وکلاء کی کالونی کی اراضی کو تاحال وکلاء کے نام منتقل نہیں کیا گیا۔ التماس ہے کہ وکلاء کالونی کی اراضی کو وکلاء کے نام کیے جانے کے احکامات صادر فرمائے جائیں تاکہ ڈسٹرکٹ بار ایسوسیشن کا درینہ مطالبہ پورا ہو سکے۔ جناب کے دور میں ہمارا مطالبہ پورا ہونا بہت ضروری سمجھتا ہوں، کیونکہ آپ ہمیشہ بار اور بینچ دونوں کا مکمل احترام دیتے ہیں۔ میں امید کرتا ہوں آج آپ یہ اعلان صادر فرما کر ہمارا درینہ مطالبہ پورا کریں گے اور ضلع وہاڑی اور ڈسٹرکٹ بار ایسوسیشن کا مان رکھیں گے۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ کو مزید ترقی اور کامیابی عطا دے۔ میں ایک بار پھر ڈسٹرکٹ بار ایسوسیشن وہاڑی کی طرف سے آپ کا اور آپ کے رفقا کار کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آج آپ نے ہماری دعوت پر وہاڑی تشریف لائے اور ہماری عزت و توقیر میں اضافہ فرمایا۔ والسلام۔ یہ تھے صدر ڈسٹرکٹ بار ایسوسیشن وہاڑی جناب شکیل احمد تارڑ صاحب۔ بار اور بینچ عدل کے دو اہم ستون ہیں جو کہ ایک دوسرے کے بغیر ادھورے ہیں۔ ایک دوسرے کے بغیر عدل و انصاف بر وقت فراہم کرنا بھی ناممکن ہے۔ بار اور بینچ کے مثالی تعلقات قائم رکھنے میں جناب چیف جسٹس سردار شمیم خان صاحب نے ہمیشہ اہم کردار ادا کیا ہے اور ہمیشہ بار کے مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کیا ہے، جو کہ عدل و انصاف کی فراہمی کے لیے انتہائی ضروری ہے۔ جناب چیف جسٹس سردار محمد شمیم خان صاحب ڈسٹرکٹ بار ایسوسیشن وہاڑی کی دعوت پر ڈسٹرکٹ بار وہاڑی میں تشریف لائے ہیں، جس سے بار اور بینچ کی عزت افزائی ہوئی ہے۔ حالات کے قدموں پر کبھی قلندر نہیں گرتا، حالات کے قدموں پر کبھی قلندر نہیں گرتا، بڑے شوق سے گرتے ہیں سمندر میں دریا، کبھی سمندر دریا میں نہیں گرتا۔ اب ہماری سماعتوں میں مٹھاس بھرنے، ہماری ذہانتوں کو نکھارنے، ہماری رہنمائی کے لیے میں دعوت خطاب دیتا ہوں۔ شمع محفل، جان محفل، ہمارے سروں کے تاج، بار اور بینچ کے مشترکہ رہبر عزت مآب جناب چیف جسٹس سردار محمد شمیم خان صاحب کو دعوت دیتا ہوں تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں۔
नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जनाब रजिस्ट्रार साहब, जनाब सदर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन मुल्तान, सदर व सेक्रेटरी डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन विहाड़ी, जनाब एक्टिंग डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज साहब, एडिशनल सेशन जज साहबान, सिविल जज साहबान, जनाब डिप्टी कमिश्नर साहब, जनाब DPO साहब और एडमिनिस्ट्रेशन के दीगर अरकान, मेरे वकला भाइयों, लेडीज़ एंड जेंटलमैन, अस्सलाम वालेकुम। मैं यहाँ डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन विहाड़ी में आकर इंतहाई खुश हूँ और एक हफ़्ता पहले आपके प्रेसिडेंट और सेक्रेटरी साहब लाहौर तशरीफ़ लाए थे और उन्होंने मुझसे कहा था कि यहाँ पर जो है फैमिली और गार्डियन कम्प्लेक्स का इफ्तिताह होना है, तो मैंने सिर्फ एक हफ़्ते का ही उनको कहा कि एक हफ़्ते के बाद मैं हाज़िर हो जाऊँगा। मैं यहाँ जुडिशरी को, वकला को और पूरे इलाके के लोगों को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि उनके आज फैमिली और गार्डियन के कम्प्लेक्स का इफ्तिताह हुआ और वो बहुत ही खूबसूरत है माशाल्लाह। मुझे देख के बड़ी खुशी हुई है कि वहाँ पे कैबन्स भी छोटे छोटे बनाए गए हैं जहाँ पे बच्चे के साथ उनकी वालिदैन की मुलाकात का एहतमाम कराया जाएगा। और दूसरी अहम बात यह है कि फैमिली कोर्ट्स में अक्सर ख़वातीन आती हैं और ज़रा वो बाकी दूसरी कोर्ट से अलहदा हो तो उनमें सिक्योरिटी का भी एहसास होगा, क्योंकि ज़ाहिर है यहाँ जो मेन कोर्ट्स हैं उनमें अगर फैमिली कोर्ट्स होंगी तो यहाँ हर तरह के मुलजमान होते हैं, तो ये बड़ा अच्छा हो जाएगा कि वो सिक्योर और अच्छे हालात में और अच्छे एटमॉस्फेयर में बैठ के जजेस भी काम करेंगे और ख़वातीन और बच्चे भी एक अच्छे माहौल में वहाँ वो करेंगे। असल में जो फैमिली केसेस हैं ये बड़ा एक अहम इशू है। आजकल जो मियाँ बीवी के ताल्लुकात बड़ी छोटी छोटी बातों पे ख़राब हो जाते हैं और क्या कहते हैं वो बिल्कुल भी बर्दाश्त का मादा नहीं रहा और लोग लिटिगेशन में चले जाते हैं। तो मेरी वकला भाइयों से ये गुजारिश होगी कि जब अगर मियाँ बीवी का कोई तनाज़ा हो जाए तो कोशिश किया करें कि उनको कोर्ट पहुँचने से पहले ही हल करा दें, क्योंकि मियाँ बीवी की सुलह कराना इस्लाम में एक बहुत बड़ा अजर और सवाब है। और एक और बात भी मैं बता दूं कि अगर मियाँ बीवी आपस में नाराज़ हो जाते हैं और वो सुलह करते हैं तो अल्लाह ताला दोनों के गुनाहों को माफ़ फरमा देते हैं। तो चलें, ये तो था आज की कोर्ट के हवाले से। बाकी मुझे ये बड़ी खुशी हुई है कि यहाँ बेंच और बार के अच्छे ताल्लुकात हैं और यहाँ पे अच्छा काम हो रहा है। मैं आप वकला के पॉजिटिव एटीट्यूड की वजह से बहुत खुश हुआ हूँ। जब आप लोग तावन करेंगे तो डेफिनेटली अच्छे फ़ैसले आएंगे और जो लोग हमारा लिटिगेंट हैं उनको सही इंसाफ फ्राहम हो सकेगा। बेंच और बार जब तक आपस में उनकी कोलैबोरेशन नहीं होगी, आपस में ताउन नहीं होगा, तो सही फ़ैसले नहीं होंगे। जब भी किसी क्लाइंट का कोई प्रॉब्लम होता है वो सबसे पहले वकील के पास आता है और आप ही उसका केस बनाकर कोर्ट में पेश करते हैं। जितनी अच्छी तैयारी और अच्छी मेहनत से आप केस को प्रेजेंट करेंगे, यकीनन उतना ही अच्छा और बेहतर फ़ैसला आएगा। इसलिए आप बहुत ही अहम किरदार अदा करते हैं एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस में। जहाँ तक जजेस का ताल्लुक़ है, उनसे मैं ये गुजारिश करूँगा कि मेरिट पे फैसले करें, जिसका होने वाला काम है वो ज़रूर कर दिया करें। डिस्ट्रिक्ट और सिविल जजेस की हद तक थोड़ा सा ये इम्प्रेशन है कि अच्छा जी हमने तो ये कर दिया, बाकी हाई कोर्ट खुद देखेगी। ये बात बहुत गलत है। जिसका जो काम होने वाला है आप ज़रूर करें, तो क्योंकि अगर एक आदमी का काम जो होने वाला है आप नहीं करेंगे, वो ऊपर आएगा तो उसके लिए मुश्किल भी होगी, उसके अखराजात भी होंगे और उसका आपको जवाब देना पड़ेगा। तो अगर आप मेरिट पे सही फ़ैसले करेंगे तो डेफिनेटली आपका इस अल्लाह ताला उसका एक बड़ा अजर देता है। बल्कि अगर एक जज एक दिन में सारा दिन सही फ़ैसले करता है तो उसको 60 साल की मकबूल नफली इबादत के बराबर सवाब होता है। तो आप खुदारा इस इतनी बड़ी जो अल्लाह ने आपको रियायत दी है उसका फ़ायदा उठाएं। वकला के लिए भी मैं कह दूँगा कि जहाँ आपका जजेस के साथ हर मामले में वो कहते हैं ना, दो पहिए, इसी तरह साहब और गुनाह में भी आप हमारे साथ साथ हैं।
अगर एक वकील को पता है कि ये इस एक शख्स का हक नहीं है और वो उसको हक दिलवा देता है, तो यकीन करें उसको अल्लाह को जवाब देना पड़ेगा। हक वाले का केस लें, उसको हक दिलवाएं, आपका भी इंशाअल्लाह रोज़ महशर अर्श के साए तले मकाम होगा, क्योंकि आप भी मेहनत करते हैं एक इंसाफ दिलाने के लिए, क्योंकि अल्लाह ताला को अगर कोई चीज़ पसंद है तो इंसाफ ही है। तो इसलिए कोशिश करें कि जिसका काम नहीं होने वाला और अगर कोई गलत काम है तो उसको डिस्करेज करें। अल्लाह ताला आपको किसी ऐसे ज़रिए से कंपनसेट करेंगे माली तौर पे कि यकीन करें आप उसका तस्वर भी नहीं कर सकते। मैं अपनी ज़ाती तौर पे मैं आपके तजुर्बे की बात बता रहा हूँ। जहाँ तक कुछ मतालबात की बात आई है, प्रेसिडेंट साहब ने कहा कि ई लाइब्रेरी के आपको दे दी जाए, तो वो मैं ऐलान करता हूँ कि इंशाल्लाह आपके सेशन जज साहब आते हैं तो आते ही फौरी तौर पर आपको ई लाइब्रेरी दे दी जाएगी। जजेस की कमी के हवाले से प्रेसिडेंट साहब ने बात की, ये बात उन्होंने पिछले हफ्ते मुझे लाहौर आके भी फरमाई थी, तो मैंने इनके सामने ही रजिस्ट्रार साहब को बता दिया था कि जो कमी है उसको आप चाक आउट करके तो जहाँ जहाँ कमी है वो पूरी कर दें। वो हमने देख लिया है, इंशाल्लाह विद इन अ वीक जहाँ जहाँ कमी है एडिशनल्स की या सिविल जज साहबान की, इंशाल्लाह हम आपको पूरी करके देंगे। यहाँ पे एक बात हुई है, जनाब हैदर उस्मान साहब सदर बार हाई कोर्ट मुल्तान ने भी फरमाई और मेरे सदर विहाड़ी डिस्ट्रिक्ट बार विहाड़ी साहब ने भी फरमाई हाई कोर्ट में एलिवेशन के हवाले से। तो मैं जनूबी पंजाब से हूँ और मेरी अवलीन तरजीह होती है कि यहाँ से कोई ना कोई जज ज़रूर एलिवेट होना चाहिए। पिछली दफ़ा मैंने एक लिस्ट भेजी थी जिसमें 2 मुल्तान के वकला साहबान को मैंने लिस्ट में रखा था, जनाब को पता होगा, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो किसी वजह से नहीं हो सकी। तो बहरहाल इंशाल्लाह जब भी कभी ऐसा मुझे मौका मिला तो मैं इंशाल्लाह ज़रूर इसके लिए करूँगा। एक और मुतालबा था कि आपकी वकला कानूनी में कुछ घर भी बन चुके हैं, लेकिन अभी वो आपके नाम ट्रांसफ़र नहीं हुई। अब मुझे उसका कोई बैकग्राउंड पता नहीं है, अगर आपको इलाट हो चुकी है तो फिर क्यों ट्रांसफ़र नहीं हुई। मैं जहाँ पे डिप्टी कमिश्नर साहब बैठे हैं उनसे गुजारिश करूँगा कि आप इस मैटर को देखें, अगर वाकई कोई इलाट हुई है तो इनके नाम में ट्रांसफ़र करने में कोई कबात नहीं है, और अगर कोई मुश्किल है तो काइंडली आप मुझे बताइएगा, मैं लाहौर बैठ के मुझसे जो हो सकेगा मैं ज़रूर करूँगा। मुझे जहाँ भी बात करनी पड़ेगी तो ये इनका काम बहुत जल्दी होना चाहिए। आपको मैं आपके ज़िम्मे लगा रहा हूँ, आप खुद कर सकते हैं तो इसको कर दीजिएगा, अगर नहीं कर सकते तो मुझे आपने वहाँ पे बताना है, ये आपकी ज़िम्मेदारी हो गई, और जल्दी बताना है ताकि जहाँ से ये हो सकता है मुझे बताना है तो मैं इंशाल्लाह वो करवा दूँगा। तो बहुत खुशी हुई है, आप सब मेरे भाई हैं, मुझे यहाँ की खुशी हुई है, बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच, अल्लाह हाफ़िज़। दूसरी चीज जो कि अवार्ड की जा रही है जनाब खालिद इसाक साहब AM बिहारी। नाज़रीन, आज का जो प्रोग्राम है उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। इसके साथ ही फैसल सी चौधरी एडवोकेट और कैमरामैन सैफरमैन सैफ़ी को इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।